हमारे पहले हुकूमत 2008 से लेकर 13 तक जो इनकलाबी इस्लाहात आप लेकर आए, कुछ कुव्वतों के लिए वो को पसंद नहीं आए, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ वही साजिशें शुरू हुए, वही किरदार कशी, वही मीडिया ट्रायल, वही नैब के जरिए जाली ट्रायल्स शुरू हुए। इलेक्शंस में एक के बाद एक धांधली के और लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने की वजह यही था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कंटेन करना था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को महदूद रखना था, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की सोच को, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की सोच को, इनके मंशूर को, इनके नजरिया को जितना दूर इस्लामाबाद से रखा जाए, तो इन्होंने ये समझा कि ये मुल्क के लिए बेहतर होता। ये साजिश के तहत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस मुल्क में तोड़ा गया, हमले करते रहे एक और जमात को जन्म देने के लिए। पीटीआई को पाकिस्तान की सियासत में जगह देने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक साजिश के तहत, एक मंसूबा के तहत, पहले 2013 के इलेक्शंस में दहशतगर्द तंजीमों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कहा था कि आपके जो कैंडिडेट्स है वो कैंपेन नहीं कर सकते हैं, और साथ साथ जो ये प्रॉक्सी जमाते थे, इन्हीं दहशतगर्द की तंजीमों ने इजाजत दी कि आप कैंपेन कर सकते हैं। वैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शिकायतें थी 2013 के, 2018 के, पिछले हर इलेक्शंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने का शिकायत होता है, मगर इसलिए कि हम मुहिब्बे वतन जमात हैं, इसलिए कि हम अपने मफाद नहीं पाकिस्तान के मफाद सोचते हैं, तो हमने हर बार 2008 से लेके आज तक अपने जो शिकायतें हैं, अपने जो एतराजात हैं, वो एक तरफ रख के मुल्क के मफाद, जमहूरी मफाद, हमारा निज़ाम के मफाद सोच के आगे चलते रहे। और उसको नतीजे में आज हम कह सकते हैं कि हमने उन तमाम साजिशों को एक बार फिर नाकाम किए। जो सोच, जो मंसूबा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पाकिस्तान की सियासत से आउट रखना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कंटेन करना है, वो सोच सदर जरदारी की विजन की वजह से, सदर जरदारी की सियासत की वजह से आज वो सोच बुरी तरह हार चुका है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुल्क में इस वक्त सबसे बड़ा जिम्मेदारी है, सबसे अहम सियासी जिम्मेदारी है कि ना सिर्फ हमारे हुकूमतें, एक सूबा सिंध में और दूसरा इत्तेहादी हुकूमत बलोचिस्तान में मौजूद है, साथ साथ सूबा पख्तूनख्वा में, सूबा बलोचिस्तान, सूबा पंजाब के जो आईनी ओहदे हैं, जो आईनी जिम्मेदारी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे के साथ है। जो वफाक की आईनी ओहदा है, जो वफाक का नुमाइंदगी करता है, वो भी ना सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, मगर तारीख में पहली बार सदर जरदारी वो वाहिद सिविलियन सदर है जो कि दूसरी दफा सदर का ओहदा संभाल रहा है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सबसे अहम जिम्मेदारी इस वक्त नेशनल असेंबली और सेनेट ऑफ पाकिस्तान में है, जहां पाकिस्तान के अवाम ने यह फैसला किया कि किसी एक जमात को हुकूमत नहीं देना, ना मुस्लिम लीग नवाज को अक्सरियत दी गई, ना वो जो बाकी सियासी जमातें हैं ऑपोजिशन में उनको अक्सरियत दी गई।
اور پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ جہاں پیپلز پارٹی فیصلہ کرے تو وہاں حکومت بنے. اور آپ سب کو یاد ہوگا کہ الیکشن کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میٹنگ نے 2 دن کے بیٹھک کے بعد اس فیصلہ پہ، اس نتیجے پہ پہنچا کہ جہاں پاکستان مختلف مسائل کا سامنا کر رہے ہیں، جہاں ایک طرف ہمارا معاشی مسئلے ہیں، دوسری طرف دہشت گردی کے سیکیورٹی کے مسئلے ہیں، باقی تمام جو بھی موجودہ اس وقت کا سیاسی صورتحال تھا، اور صاف نظر آ رہا تھا کہ اپوزیشن جماعتیں حکومت سازی میں سیریس نہیں تھے، اپوزیشن جماعتیں پاکستان کے عوام کے اصل مسائل کا حل نکالنے میں دلچسپی نہیں دکھا رہے تھے. ان کا صرف ایک ہی خواہش تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کا قائد کو اس جیل سے نکالا جائے. اور دوسری طرف مسلم لیگ نواز کی باقاعدہ انگیجمنٹ تھا، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی نے اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی قائم کرنے کے لیے، اس ملک کو معاشی بحرانوں سے نکالنے کے لیے اور مہنگائی کا مقابلہ کرنے کے لیے مسلم لیگ نواز کے ساتھ دیا، اپنا ووٹ ان کو دلوایا، اور خود ان کا کیبنٹ کا، ان کا کوalition کا، ان کا حکومت کا حصہ نہیں بنے، تاکہ ان کو کھلا میدان ملے کہ وہ پرفارم کر سکے، وہ پاکستان کے مسائل کا مقابلہ کر سکے، پاکستان کے عوام کو ریلیف دلوا سکے. اور ہم نے پورا کوشش کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام اعتراضات یا مسائل اپنی جگہ، کہ ہم نے ہمیشہ ہر موقع پہ، ہر مورچے پہ پاکستان کے عوام کا فائدہ کو، پاکستان کی قومی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کیے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی پاکستان پیپلز پارٹی یہی کردار ادا کر رہی ہے کہ ہم اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی دیکھنا چاہتے ہیں، ہم اس ملک میں معاشی ترقی دیکھنا چاہتے ہیں، مہنگائی میں کمی، عوام کو روزگار، غربت میں کمی، ہم اس ملک میں امن و امان دیکھنا چاہتے ہیں، دہشت گردی کا، انتہا پسندی کا خاتمہ چاہتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی ترقی، اس ملک کی روشن مستقبل چاہتی، اور جو بھی اس وقت ملک میں کے مسائل ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں، پاکستان کی سیاسی کارکنوں میں، پاکستان کے سیاسی ادارے میں اتنا طاقت ہے، اتنا قوت ہے کہ جو بھی ہمارے پاکستان کے مسائل ہیں، ہم نہ صرف ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں، مگر ہم پاکستان کو ان مسائل سے نکال بھی سکتے ہیں. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے، جو سب سے اہم ایشو ہے، وہ ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی کا. جس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوتا ہے، اس ملک میں اکنامک سٹیبلٹی ہوتا ہے، اس ملک میں امن و امان بہتر ہوتا ہے، اس ملک کی معیشت کو فائدہ ہوتا ہے. اور افسوس کے ساتھ کسی نہ کسی وجہ سے پاکستان نے جو پولیٹیکل سٹیبلٹی چارٹر آف ڈیموکریسی کے تھرو قائم کیا تھا، وہ موجود نہیں ہے، جس کا نقصان عوام کو ہو رہا ہے، جس کا نقصان ہمارا معیشت کو ہو رہا ہے، جس کا نقصان ہمارا جمہوری نظام کو، ہمارا جمہوری ادارہ کو، ہمارے سیاست کو، ہمارے معاشرے کو ہو رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ وہ کردار ادا کیا ہے جس سے نہ صرف پولیٹیکل سٹیبلٹی سامنے آئے، مگر ساتھ ساتھ جمہوریت اور جمہوری ادارے کو طاقت ملے، مضبوطی ملے.